नून लीग के मोर्चे भी खामोश ना रहे। पीपल्स पार्टी पर लफ्जी बमबारी। हनीफ अब्बासी मैदान में आए, रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस सजाई। कहा, पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी हमेशा 0/0 रही। हमने कभी नहीं कहा पीपी से मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। नवाज शरीफ चौथी बार वजीर आजम बनने जा रहे हैं। शेख रशीद पर तनकीद करते हुए कहा कि जो कहता था जेल मेरा ससुराल हथकड़ी जेवर है, वो आजकल मिल ही नहीं रहा। तहरीक इंसाफ के साबिक राजा नून लीग को प्यारे हो गए। साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज की नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से मुलाकात, पार्टी में शमूलियत का ऐलान। पेशगोई की कि इंतखाबात 15 फरवरी से एक हफ्ता पहले या बाद में होंगे। ये जो फैसला आया है 2-1 का, ये एक अफसोसनाक अमर है कि एक डिक्टेटर, उसके कानून को काफी हद तक उसको रिस्टोर किया गया। मैं इसके साथ ये भी बताना चाहता हूँ कि जब 2 मरतबा प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के जरिए नैब का कानून तब्दील किया था, उस वक्त जनाब बंदयाल साहब कहाँ पर थे? उस वक्त इनको क्यों नहीं सोच आई? शहबाज शरीफ ने नैब तरामीम से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अफसोसनाक करार दे दिया। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू में बोले, डिक्टेटर के कानून को बहाल किया गया। जब सदारती ऑर्डिनेंस आया तब जस्टिस उमर अता बंदयाल कहाँ थे? ममाने पाकिस्तान वेलकम बैक, साजिशों गुड बाय। मरियम नवाज का नून लीग खैबर पख्तूनख्वा के मशावरती इजलास से खिताब। कहा, नवाज शरीफ वापस नहीं आ रहा, पाकिस्तान की खुशहाली का दौर वापस आ रहा है। नवाज शरीफ को माइनस करने वाले खुद माइनस हो चुके। दूसरी तरफ मरियम नवाज की लंदन रवानगी की तारीख तब्दील, 20 सितंबर को जाने का इम्कान। पार्टी ज़राए के मुताबिक मरियम नवाज लंदन में क़याम के दौरान नवाज शरीफ से अहम मुलाकात करेंगी। नवाज शरीफ की वतन वापसी के मामलात को हतमी शक्ल दी जाएगी। 3.5 साल जब मैं वफाक में था तो मैं बहुत ही दिल बर्दाश्त हो गया था क्योंकि ना मुझे नया पाकिस्तान आ रहा था, ना इकोनॉमी बेहतर हो रही थी, ना कोई खुशहाली आ रही थी, ना कोई इंसाफ हो रहा था। तो कई चीज़ों में मैंने उनको बोला भी कि आप रिफॉर्म्स करें, पुलिस ठीक करें, रिश्वत पे हाथ डालें, इसको ठीक करें, कंट्रोल करें। ये जो 9 मई का मसला है तो फिर हम सब सोच में पड़ गए जितने मेरे साथी थे, ये तो हमारा तो ये प्रोग्राम ही नहीं। तो जब ये फसाद पैदा हुआ तो बहुत लोग परेशान हुए क्योंकि एक जंग छिड़ गई। तो फिर हमने सोचा कि अपना कोई रास्ता लें। फिर सब ने मिलकर फैसला किया कि हमने किसी पार्टी में नहीं जाना। अगर चेयरमैन पीटीआई ने कोई गलत काम नहीं किया तो बरी होना चाहिए। परवेज खटकी टैलेंट न्यूज के प्रोग्राम पावर शो में गुफ्तगू। कहा, 3 साल में चेयरमैन पीटीआई को समझाता रहा लेकिन मेरी बात नहीं मानी गई। 9 मई को फसाद हुआ और एक किस्म की जंग छेड़ी गई। तोड़फोड़ वाकयात के बाद पीटीआई से अलहदगी का फैसला किया। लोग अब नया रास्ता और नया चेहरा देखना चाहते हैं। गाड़ी बाइक छोड़ दें और साइकिल पर आ जाएं। महंगे पेट्रोल के ड्रोन हमले से अवाम हड़बड़ गए। बढ़ती महंगाई पर बरस पड़े। कहा, हुक्मरान हमारे हाल पर रहम करें। पेट्रोल 2-4 नहीं पूरे 26 रुपए महंगा किया गया। पहले ही पेट्रोल डलवाना मुश्किल था। निगरान हुकूमत रिलीफ के बजाय तकलीफ ही दे रही है। ट्रांसपोर्टर्स ने पेट्रोल महंगा होते ही अपना हाथ अवाम की जेब पर रख दिया। लाहौर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में 15 से 20% इजाफा। दूसरे शहरों को जाने वाली गाड़ियों ने 1000 रुपए तक किराया बढ़ा दिया। किराए बढ़ने से महंगाई के बोझ तले दबे शहरियों की कमर टूट गई। रेलवे के किरायों में इजाफे पर भी गौर। मालगाड़ियों में 5 से 10% इजाफा मुतवक्के। मुसाफिर ट्रेनों के किराए भी बढ़ाए जाएंगे। इस्लामाबाद में सस्ती सवारी फराम करने वाले बाइक राइडर्स भी बुरी तरह मुतासिर। स्कूल कॉलेजेस में पिक एंड ड्रॉप देने वाले ड्राइवरों ने सर पकड़ लिए। अब नहीं बोलोगे तो कब बोलोगे, मर जाएगी मखलूक तब बोलोगे।
بدترین مہنگائی لیکن سیاستدان خاموش، عوام جیتے جی مر گئے لیکن سیاستدان خاموش رہے۔ نواز شریف کی واپسی کا اعلان، جلد الیکشن کا رات لیکن لوگوں کے مسائل نظر انداز۔ بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں پوری پیپلز پارٹی کو عوام کی بجائے جلد الیکشن کرانے کی فکر، نگران بھی صرف لمبی لمبی پریس کانفرنسز کرنے میں مصروف۔ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، پیٹرول مہنگا ہونے پر جماعت اسلامی کا احتجاج کا اعلان۔ سراج الحق نے کہا، نگران حکومت کو عوام کی کوئی پرواہ نہیں، حکومت نے IMF کے کہنے پر عوام کا جینا مزید مشکل بنا دیا، چاروں صوبوں میں گورنر ہاؤسز کے باہر عوامی دھرنے دیں گے۔ پرویز الہی ایک کے بعد ایک ادارے کے مہمان، آزاد فضا میں سانس نہ لے سکے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب 12ویں مرتبہ گرفتار، اڈیالہ جیل سے نکلتے ہی اینٹی کرپشن نے دھر لیا۔ لاہور ماسٹر پلان منصوبے میں کرپشن اور مالی قاعدے کے لیے جعلسازی کا الزام، جوڈیشل کمپلیکس سے ایک روزہ راہداری ریمانڈ منظور۔ عدالت کا پرویز الہی کا طبی معائنہ کرانے کا حکم، پولیس نے اسلام آباد سے لاہور منتقل کر دیا۔ صدر تحریک انصاف کو آج رات اینٹی کرپشن ہیڈ کوارٹرز میں رکھا جائے گا، آج متعلقہ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال سپریم کورٹ سٹاف سے الوداعی خطاب کے دوران آپ دیدہ، کہا میری حالت اب ڈوبتے سمندر جیسی ہے، آپ لوگوں کا ابھی وقت پڑا ہے، بھرپور لگن سے کام کریں، آپ سب کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ مزید بولے ملک کو معاشی اور دیگر چیلنجز کا سامنا ہے، جب سب اکٹھے ہوں گے تو بحران نہیں رہے گا۔ قاضی آ رہا ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آج چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نئے چیف جسٹس سے عہدے کا حلف لیں گے۔ 21 جون کو صدر نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بطور چیف جسٹس آف پاکستان تعیناتی کی منظوری دی تھی۔ اسمگلرز اور ذخیرہ اندوزوں کے برے دن آ گئے، سندھ میں فورسز کا بڑا کریک ڈاؤن، گندم اور چینی کی لاکھوں بوریاں برآمد، متعدد اسمگلرز اور ذخیرہ اندوز پکڑے گئے۔ سکھر، خیرپور، گھوٹ کی، کمبر شہداد کوٹ سے 3,31,700 گندم کی بوریاں ضبط، خیرپور اور نواب شاہ سے چینی کی 10,900 بوریاں پکڑی گئیں، کمبر شہداد کوٹ سے 1,000 کھاد کی بوریاں اور خیرپور سے 83,200 لیٹر خوردنی تیل بھی برآمد۔ بجلی چوروں کا ٹھکانہ جیل کی کال کوٹری، ملک بھر میں جاری کریک ڈاؤن میں تیزی، گجرات سے مزید 40 بجلی چور پکڑے گئے، مقدمات درج، میپکو ریجن میں 8,000 کے دوران 3,700 سے زائد بجلی چور گرفت میں آ گئے، 17 کروڑ 20 لاکھ سے زائد جرمانے عائد، روجان میں کنڈا مافیا کا راج، ٹاسک فورس نے بستی گل جمال دین سے ٹرانسفارمر ہی اتار دیے، عارف آلہ میں بجلی چوری پکڑنے والی ٹیم پر کنڈا مافیا کا تشدد۔